कॉन्फ्रेंस होने से बड़ी खबर ये है कि कॉन्फ्रेंस नहीं हो रही। अब आप देखें ना कि ये जो विजुअल्स हैं, देखें आप, ये सारे लोग एफसी के जवानों ने पोजीशन संभाली हुई हैं और ये सारी सिक्योरिटी, फिर रहनुमा यहाँ खड़े हैं। अभी तो सिर्फ शायद अब्बासी साहब आए हैं, बाकी जब आएंगे तो ये जो विजुअल्स हैं आप देखें ना कि ये सारे सफारत खानों तक जाएंगे, पूरी दुनिया के अंदर जाएंगे, इंटरनेशनल मीडिया तक जाएंगे। ये इतनी बड़ी स्टोरी है कि अपोजिशन अलायंस को एक बंद कमरे के अंदर डायलॉग करने की, गुफ्तगू करने की, बात करने तक की पाकिस्तान में इजाजत नहीं है। तो ये कितना एक नेगेटिव पाकिस्तान का इमेज है और इस हुकूमत के लिए कितनी सुबकी है, कितनी शर्मिंदगी है, कितनी पसपाई है, मतलब कितनी जिल्लत है कि इतनी कमजोर हुकूमत है कि जो बंद कमरे में गुफ्तगू तक को अफोर्ड नहीं कर सकती। आप अंदाजा लगाएं। तो मेरा ख्याल है कि मेरी बहुत से तहरीक सफ़र पाकिस्तान के रहनुमाओं से रात भी बात हुई थी, तो मैंने कहा जी क्या कर रहे हैं। एक दो रहनुमाओं का ख्याल था कि अल्टरनेट जो है वो हमें कहीं कर लेना चाहिए। तो फिर बाकी सब कंसेंसस था कि हम पागल हैं, हम कहीं जाके और कॉन्फ्रेंस कर लें, हम यही जाएंगे। अब आप देखें ना, ये जो विजुअल्स हैं, ये नून लीग को इनकी पूरी पॉलिटिकल हिस्ट्री में, पूरी पॉलिटिकल लाइफ में, हिस्ट्री तो गुजर गई, पॉलिटिकल लाइफ में आगे वो हॉन्ट करेंगे ये इमेजेस कि इतनी ये कमजोर हुकूमत थी जो एक बंद कमरे में डायलॉग तक को जो है वो अफोर्ड नहीं कर सकती थी। तो ये इस वक्त सूरत हाल है, क्योंकि कमजोर हुकूमत है, फॉर्म 47 वाली हुकूमत है, खौफजदा है, लेकिन अपोजिशन अलायंस को इसका बहुत ज्यादा फायदा होगा और इस पर मुसलसल बात होती रहेगी, इसका हवाला दिया जाएगा। तो ये बड़ा एक, मैं समझता हूँ ये अपोजिशन को, तो ये यकीन करें कि ये अपोजिशन का फायदा करेगी हुकूमत। तो सदीक भाई, अब यहाँ पर कल रात को जो है वो दरियों का और कालीनों का, चटाइयों का ऑर्डर तो दे रही थी जो शायद सरखोसा साहब है वो, लेकिन क्योंकि पीछे भी पुलिस मौजूद है, शायद मुझे मुश्किल लगता है कि सामान आने दिया जाए। और मैं आपको एक और अपडेट दे दूं कि अभी मैं क्योंकि उस साइड से आया हूँ, तो नादरा चौक से जो रेड जोन को जाने वाला रास्ता है उसको बंद कर दिया गया है, उसको बंद कर दिया गया। और अब ये भी मुश्किल है क्योंकि उमर यूब साहब ने कहा था कि ये यहाँ से चीफ जस्टिस पाकिस्तान के पास जाएंगे, उनका दरवाजा खटखटाएंगे। तो बहरहाल देखते हैं, इंटरेस्टिंग है, मौसम भी अच्छा है, तो आप लोग इंजॉय करें। पूरा दिन खैर उसका तो बहुत इम्पैक्ट आया, बहुत ज्यादा उसकी कवरेज हुई, लेकिन जब कल कॉन्फ्रेंस के एंड पे 6 बजे जब ये बताया गया कि कल की आपकी बुकिंग कैंसिल कर दी गई है, तो उसकी जो कवरेज है वो पूरे दिन की कवरेज से 5 गुना ज्यादा थी और पूरी रात इसके ऊपर आपने देखा कि बात होती रही है। तो मेरा ख्याल है कि वो जिस तरह मैच कर रहा था कि कॉन्फ्रेंस होने से बड़ी खबर ये है कि कॉन्फ्रेंस नहीं हो रही। अब आप देखें ना कि ये जो विजुअल्स हैं, देखें आप, ये सारे लोग एफसी के जवानों ने पोजीशन संभाली हुई हैं और ये सारी सिक्योरिटी, फिर रहनुमा यहाँ खड़े हैं। अभी तो सिर्फ शायद अब्बासी साहब आए हैं, बाकी जब आएंगे तो ये जो विजुअल्स हैं आप देखें ना कि ये सारे सफारत खानों तक जाएंगे, पूरी दुनिया के अंदर जाएंगे, इंटरनेशनल मीडिया तक जाएंगे। ये इतनी बड़ी स्टोरी है कि अपोजिशन अलायंस को एक बंद कमरे के अंदर डायलॉग करने की, गुफ्तगू करने की, बात करने तक की पाकिस्तान में इजाजत नहीं है। तो ये कितना एक नेगेटिव पाकिस्तान का इमेज है और इस हुकूमत के लिए कितनी सुबकी है, कितनी शर्मिंदगी है, कितनी पसपाई है, मतलब कितनी जिल्लत है कि इतनी कमजोर हुकूमत है कि जो बंद कमरे में गुफ्तगू तक को अफोर्ड नहीं कर सकती। आप अंदाजा लगाएं। तो मेरा ख्याल है कि मेरी बहुत से तहरीक सफ़र पाकिस्तान के रहनुमाओं से रात भी बात हुई थी, तो मैंने कहा जी क्या कर रहे हैं। एक दो रहनुमाओं का ख्याल था कि अल्टरनेट जो है वो हमें कहीं कर लेना चाहिए। तो फिर बाकी सब कंसेंसस था कि हम पागल हैं, हम कहीं जाके और कॉन्फ्रेंस कर लें, हम यही जाएंगे। अब आप देखें ना, ये जो विजुअल्स हैं, ये नून लीग को इनकी पूरी पॉलिटिकल हिस्ट्री में, पूरी पॉलिटिकल लाइफ में, हिस्ट्री तो गुजर गई, पॉलिटिकल लाइफ में आगे वो हॉन्ट करेंगे ये इमेजेस कि इतनी ये कमजोर हुकूमत थी जो एक बंद कमरे में डायलॉग तक को जो है वो अफोर्ड नहीं कर सकती थी। तो ये इस वक्त सूरत हाल है, क्योंकि कमजोर हुकूमत है, फॉर्म 47 वाली हुकूमत है, खौफजदा है, लेकिन अपोजिशन अलायंस को इसका बहुत ज्यादा फायदा होगा और इस पर मुसलसल बात होती रहेगी, इसका हवाला दिया जाएगा। तो ये बड़ा एक, मैं समझता हूँ ये अपोजिशन को, तो ये यकीन करें कि ये अपोजिशन का फायदा करेगी हुकूमत। तो सदीक भाई, अब यहाँ पर कल रात को जो है वो दरियों का और कालीनों का, चटाइयों का ऑर्डर तो दे रही थी जो शायद सरखोसा साहब है वो, लेकिन क्योंकि पीछे भी पुलिस मौजूद है, शायद मुझे मुश्किल लगता है कि सामान आने दिया जाए। और मैं आपको एक और अपडेट दे दूं कि अभी मैं क्योंकि उस साइड से आया हूँ, तो नादरा चौक से जो रेड जोन को जाने वाला रास्ता है उसको बंद कर दिया गया है, उसको बंद कर दिया गया। और अब ये भी मुश्किल है क्योंकि उमर यूब साहब ने कहा था कि ये यहाँ से चीफ जस्टिस पाकिस्तान के पास जाएंगे, उनका दरवाजा खटखटाएंगे। तो बहरहाल देखते हैं, इंटरेस्टिंग है, मौसम भी अच्छा है, तो आप लोग इंजॉय करें। पूरा दिन खैर उसका तो बहुत इम्पैक्ट आया, बहुत ज्यादा उसकी कवरेज हुई, लेकिन जब कल कॉन्फ्रेंस के एंड पे 6 बजे जब ये बताया गया कि कल की आपकी बुकिंग कैंसिल कर दी गई है,
تو اس کی جو کوریج ہے وہ پورے دن کی کوریج سے 5 گنا زیادہ تھی اور پوری رات اس کے اوپر آپ نے دیکھا کہ بات ہوتی رہی ہے. تو میرا خیال ہے کہ وہ جس طرح میں عرض کر رہا تھا کہ کانفرنس ہونے سے بڑی خبر یہ ہے کہ کانفرنس نہیں ہو رہی. اب آپ دیکھیں نا کہ یہ جو ویژولز ہیں دیکھیں آپ, یہ سارے لوگ ایف سی کے جوانوں نے پوزیشن سنبھالی ہوئی ہیں اور یہ ساری سیکیورٹی پھر رہنما یہاں کھڑے ہیں. ابھی تو صرف شاید عباسی صاحب آئے ہیں, باقی جب آئیں گے تو یہ جو ویژولز ہیں آپ دیکھیں نا کہ یہ سارے سفارت خانوں تک جائیں گے, پوری دنیا کے اندر جائیں گے, انٹرنیشنل میڈیا تک جائیں گے. یہ کتنی بڑی سٹوری ہے کہ اپوزیشن الائنس کو ایک بند کمرے کے اندر ڈائیلاگ کرنے کی, گفتگو کرنے کی, بات کرنے تک کی پاکستان میں اجازت نہیں ہے. تو یہ کتنا ایک نیگیٹو پاکستان کا امیج ہے اور اس حکومت کے لیے کتنی سبکی ہے, کتنی شرمندگی ہے, کتنی پسپائی ہے, مطلب کتنی ذلت ہے کہ یہ اتنی کمزور حکومت ہے کہ جو بند کمرے میں گفتگو تک کو افورڈ نہیں کر سکتی. آپ اندازہ لگائیں. تو میرا خیال ہے کہ میری بہت سے تحریک تحفظ پاکستان کے رہنماؤں سے رات بھی بات ہوئی تھی تو میں نے کہا جی کیا کر رہے ہیں. ایک دو رہنماؤں کا خیال تھا کہ الٹرنیٹ جو ہے وہ ہمیں کہیں کر لینا چاہیے. تو پھر باقی سب کا کنسنسس تھا کہ ہم پاگل ہیں, ہم کہیں جا کے اور کانفرنس کر لیں, ہم یہی جائیں گے. اب آپ دیکھیں نا یہ جو ویژولز ہیں یہ نون لیگ کو ان کی پوری پولیٹیکل ہسٹری میں, پوری پولیٹیکل لائف میں, ہسٹری تو گزر گئی, پولیٹیکل لائف میں آگے وہ ہانٹ کریں گے یہ امیجز کہ اتنی یہ کمزور حکومت تھی جو ایک بند کمرے میں ڈائیلاگ تک کو جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتی تھی. تو یہ اس وقت صورتحال ہے کیونکہ کمزور حکومت ہے, فارم 47 والی حکومت ہے, خوف زدہ ہے, لیکن اپوزیشن الائنس کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا اور اس پہ مسلسل بات ہوتی رہے گی, اس کا حوالہ دیا جائے گا. تو یہ بڑا ایک میں سمجھتا ہوں یہ اپوزیشن کو تو یہ یقین کریں کہ یہ اپوزیشن کا فائدہ کر رہی ہے حکومت. تو صدیق بھائی یہاں پر کل رات کو جو ہے وہ دریوں کا اور قالینوں کا, جتائیوں کا آرڈر تو دے رہی تھی جو شاہد کھوسہ صاحب ہیں وہ, لیکن کیونکہ پیچھے بھی پولیس موجود ہے شاید مجھے مشکل لگتا ہے کہ سامان آنے دیا جائے. اور میں آپ کو ایک اور اپڈیٹ دے دوں کہ ابھی میں کیونکہ اس سائڈ سے آئے ہوں تو نادرا چوک سے جو ریڈ زون کو جانے والا راستہ ہے اس کو بند کر دیا گیا ہے, اس کو بند کر دیا گیا. اور اب یہ بھی مشکل ہے کیونکہ عمر ایوب صاحب نے کہا تھا کہ یہ یہاں سے چیف جسٹس پاکستان کے پاس جائیں گے, ان کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے. تو بہرحال دیکھتے ہیں, انٹرسٹنگ ہے, موسم بھی اچھا ہے تو آپ لوگ انجوائے کریں. ایک بند کمرے کے اندر ڈائیلاگ کرنے کی, گفتگو کرنے کی, بات کرنے تک کی پاکستان میں اجازت نہیں ہے. تو یہ کتنا ایک نیگیٹو پاکستان کا امیج ہے اور اس حکومت کے لیے کتنی سبکی ہے, کتنی شرمندگی ہے, کتنی پسپائی ہے, مطلب کتنی ذلت ہے کہ یہ اتنی کمزور حکومت ہے کہ جو بند کمرے میں گفتگو تک کو افورڈ نہیں کر سکتی. آپ اندازہ لگائیں. تو میرا خیال ہے کہ میری بہت سے تحریک تحفظ پاکستان کے رہنماؤں سے رات بھی بات ہوئی تھی تو میں نے کہا جی کیا کر رہے ہیں. ایک دو رہنماؤں کا خیال تھا کہ الٹرنیٹ جو ہے وہ ہمیں کہیں کر لینا چاہیے. تو پھر باقی سب کا کنسنسس تھا کہ ہم پاگل ہیں, ہم کہیں جا کے اور کانفرنس کر لیں, ہم یہی جائیں گے. اب آپ دیکھیں نا یہ جو ویژولز ہیں یہ نون لیگ کو ان کی پوری پولیٹیکل ہسٹری میں, پوری پولیٹیکل لائف میں, ہسٹری تو گزر گئی, پولیٹیکل لائف میں آگے وہ ہانٹ کریں گے یہ امیجز کہ اتنی یہ کمزور حکومت تھی جو ایک بند کمرے میں ڈائیلاگ تک کو جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتی تھی.